तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम अहद कदीम में से दानियल की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज हम 9वें बाब का मुताला शुरू करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूँगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद भाई शुक्रिया। यूसुफ। हम दानियल की किताब के 9वें बाब पर पहुंच चुके हैं, जो दानियल की किताब की अहम तरीन नबूवतों में से एक मानी जाती है। सही। इस बाब के मुतालिक हमें बताएं, इससे पहले कि हम 9वें बाब के पहले हिस्से पर गौर करें। इस बाब का आगाज दानियल की दुआ से होता है, एक अजीम दुआ जिसमें वो जुर्म का और गुनाह का इतराफ करता है, एक फिक्रमंद दुआ जिसकी बुनियाद कलाम है। उसने किताबों से उन सालों की तकमील को समझा जिनके मुतालिक यिर्मयाह ने कलाम किया। दानियल ने लफ्जी इल्हाम पर यकीन किया और बरसों की तादाद यहाँ पर वाज़ेह है। 70 बरस वाकई 70 बरस हैं। सो उसने दुआ की। ये अजीम बाब का एक खाका है, जबकि उसे जवाब मिल गया और यकीनन ये अजीम जवाब था। और फिर वो अजीम दुआ है जो दानियल ने की। और जैसा कि आपने कहा कि ये अजीम तरीन नबूवत है और हम इस नबूवत के ढांचे को इस 70 हफ्तों की नबूवत के बगैर समझ नहीं सकते थे, जिसका जिक्र इस किताब के पहले और फिर मैं कहूँगा कि दूसरे बाब में वाज़ेह किया गया। ठीक है, अब मैं कुछ आयात पढ़ना चाहूँगा, उसके बाद आपसे सवाल करूँगा। दारा बिन अक्सवीरस, जो मादियों की नस्ल से था और कसदियों की मुमलिकत पर बादशाह मुकर्रर हुआ, उसके पहले साल में, यानी उसकी सल्तनत के पहले साल में, मुझ दानियल ने किताबों में उन बरसों का हिसाब समझा जिनकी बाबत खुदा उनका कलाम यिर्मयाह पर नाजिल हुआ कि यरूशलेम की बर्बादी पर 70 बरस पूरे गुजरेंगे। इस हिस्से के मुतालिक जानना चाहूँगा और आपसे सवाल करूँगा कि दानियल का इन किताबों से क्या ताल्लुक है, आपकी इसके मुतालिक क्या राय है। दर हकीकत मुझे ये बात पसंद आई और मैंने किताबों से समझा, और ऐसे ही बाइबल मुकद्दस को इल्हामी किताबें कहा जाता है। इल्हामी किताबें तो क्या, बाइबल मुकद्दस इल्हामी किताबें हैं। ये एक ही किताब है और इसका मुसन्निफ रूहुल कुद्स है, लेकिन उसने बहुत से लोगों को इस्तेमाल किया जिन्होंने 66 किताबें लिखीं या फिर 66 किताबें, और अगर हम कहना चाहें उसने बहुत सी किताबें लिखीं, लेकिन दर हकीकत हमें इन तमाम किताबों में मुख्तलिफ बातें नज़र आती हैं, क्योंकि नबूवत की कोई बात आदमी की ख्वाहिश से नहीं हुई, बल्कि आदमी रूहुल कुद्स की तहरीक के सबब से बोलते थे। और हमें इसका पहला हवाला खरूज 17 में मिलता है और यादगारी के लिए इस किताब में लिखा है। और आखिरी मर्तबा हम इसके मुतल्लिक मुकाशवा 22 में पढ़ते हैं, जो बाइबल की आखिरी किताब है। इस किताब की नबूवत की बातों को ये किताबों का मजमुआ है। और पौलुस रसूल तीमोथियस से कहता है, और तू बचपन से उन पाक नविश्तों से वाकिफ है और बाइबल किस तरह जमा हुई। मैं कहूँगा कि हम यहाँ पर ये देखते हैं ये कैसे जमा हुई। सबसे पहले 5 मूसा की किताबें हैं और फिर हर नया लिखने वाला और मुकाशवा उसमें शामिल कर दिया गया और इसे खुदा का इल्हाम माना गया। मिसाल के तौर पर यहाँ दानियल ने यिर्मयाह की किताब को समझा। जी। यिर्मयाह बाबल की असीरी के दौर में मौजूद था
और दानियल बाबल के असीरों में से था, सो वो तकरीबन एक दूसरे के हम उम्र थे। जी। बहरहाल दानियल ने किताबों से फहम हासिल किया, जो कि मैं कहूँगा कि तमाम किताबें मुक़द्दस हैं। सो यिर्मयाह की किताब इन किताबों का हिस्सा था। जो किताबें दानियल ने पढ़ी उन्हीं में से इस किताब का मुताला किया, और यहाँ उसकी दुआ से भी वाज़ेह है कि वो मूसा की मार्फत सिस्ता की किताब में दर्ज अल्फाजों से भी वाकिफ़ था, और वो यिर्मयाह की किताब से भी वाकिफ़ था, जो कि चंद साल कबल ही लिखी गई थी। और हम यिर्मयाह की किताब में खूबसूरत बात देखते हैं, जिसका हवाला मीका की किताब से दिया गया है, जो इससे कुछ ही देर कबल लिखी गई। और मीका की नबूवत की किताब के 3 बाब में मीका 12वीं आयत में ये वाज़े तौर पर कहता है कि इसलिए सेऊन तुम्हारे ही सबब से खेत की तरह जोता जाएगा, और उस घर का पहाड़ जंगल की ऊंची जगहों की मानिंद होगा। और अगर हम यिर्मयाह के 26वें बाब को देखते हैं तो हमें ये अजीम अल्फाज वहां पर वाज़े दिखाई देते हैं। यिर्मयाह 26वें बाब की 16वीं आयत में लिखा है कि तब उमरा और सब लोगों ने काहिनों और नबियों से कहा कि ये शख्स वाजिबुल कत्ल नहीं है, क्योंकि उसने खुदावंद हमारे खुदा के नाम से हमसे कलाम किया है। और तब मुल्क के चंद बुजुर्ग उठे और कुल जमात से मुखातिब होकर कहने लगे कि मीका मुर्शती ने शाह यहूदा हिजकीएल के अयाम में नबूवत की, और यहूदा के सब लोगों से मुखातिब होकर यूं कहा कि रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि सेऊन खेत की तरह जोता जाएगा, और यरूशलेम खंडर हो जाएगा, और इस घर का पहाड़ जंगल की ऊंची जगहों की मानिंद होगा। इसका जिक्र मीका के 3 बाब में हुआ है। यहाँ यिर्मयाह में इसका हवाला दिया गया। हालांकि मीका यिर्मयाह से कुछ ही बरस पहले आया था, और इससे हम ये समझ सकते हैं कि जब भी कोई नया इल्हाम नाजिल हुआ, उस इल्हाम को बाइबल मुक़द्दस में शामिल कर दिया गया। और जब हम तीमुथियुस 5 पर पहुंचते हैं तो हम एक अजीब बात को देखते हैं। जी। वो कहता है कि किताब मुक़द्दस ये कहती है, और फिर वो 2 हवाले पेश करता है, पहला इस्तिस्ना के 25 से और दूसरा लूका की अंजील के 10वें बाब से। और ये सच में हैरत अंगेज है। इस्तिस्ना की किताब मुकाशफा की कदीम किताबों में से एक है, जबकि लूका की अंजील लूका ने लिखी, जो कि पौलुस का हम उम्र था, क्योंकि वो कहता है कि किताब मुक़द्दस ये कहती है कि दाएं में चलते हुए बैल का मुंह ना बांधना। इस्तिस्ना 25 और मजदूर अपनी मजदूरी का हकदार है। लूका 10 से हमें बाइबल की अजमत का अंदाजा ये होता किताब है। है। जी हाँ, भले ही इसमें कई किताबें हैं, लेकिन ये एक किताब है। बाइबल मुक़द्दस इसी तरह जमा हुई। पहली 5 मूसवी किताबें हैं, और बाकी एक एक ईंट की तरह साथ शामिल होती गईं। ठीक है, आपने जिक्र किया कि यिर्मयाह मीका की नबूवत के भेद से वाकिफ था और उसने उसमें से हवाला दिया, और दानियल यिर्मयाह की नबूवत के भेद से वाकिफ था, और तस्दीक होगी कि जो कुछ लिखा गया है वो खुदा का कलाम है। और दानियल ने किताबों से ही सीखा कि 70 बरस मुकम्मल होंगे, जो कि मुकम्मल होने के नज़दीक थे। उसने किताबों से जाना कि आखिर नज़दीक है। जी, अगर हम रूहानी तौर पर इसका इत्तला खुद पर करें तो क्या हम किताबों से सीखते हैं कि खात्मा नज़दीक है? ठीक है। मिसाल के तौर पर अगर हम यिर्मयाह की किताब के 25वें बाब को पढ़ें तो वो 12वीं आयत में कहता है कि जब 70 बरस पूरे होंगे तो मैं शाह बाबल को सज़ा दूंगा। और फिर यिर्मयाह 29वें बाब की 10वीं आयत में कहता है, क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है कि जब बाबल में 70 बरस गुजर चुकेंगे तो मैं तुम्हें याद फरमाऊंगा। उसने 70 बरस का जिक्र 2 मरतबा किया। दानियल ने नबूतों का मुताला किया तो उसने जाना कि 70 बरस के बारे में कुछ है, और उसने तारीख का हिसाब लगाया और जाना कि 70 बरस मुकम्मल हो चुके हैं। सो दानियल ने ईमान रखा कि 70 बरस मुकम्मल हो चुके हैं, तो इसका मतलब है कि असीरों को अब बाबल की असीरी से लौट आना चाहिए। और हमें खुदावन ने 12 आखिरी आयाम की बाबत बताया, और जी। उसने हमें बहुत सी नबूवतें दी। मिसाल के तौर पर दूसरे तीमुथियुस में पतरस के नाम दूसरे खत में और मुकाशफा की किताब में अगर आप नबूवती किताब को पढ़ें तो आप जानेंगे कि हम आखिरी आयाम में हैं। जब दानियल ने ये समझ लिया तो आज हम क्यों नहीं समझते, जबकि हमारे पास दानियल के वक्त से ज्यादा नबूवतें मौजूद हैं। ये बेशुमार हैं। और जिस तरह दानियल ने यिर्मयाह की किताब का रुख किया ताकि उसे समझ आए, हमें बाइबल का रुख करना है ताकि हमें समझ आए। सही। तीसरी आयत, और मैंने खुदा की तरफ रुख किया और मैं मिन्नत और मुनाजात करके उसका तालिब हुआ। इससे पहले कि हम उसकी दुआ पर तबसरा करें, मैं कहूँगा कि उसने यहाँ दुआ तब की जब वो किताबों को पढ़ चुका। उसकी दुआ किताब मुक़द्दस से मुफावकत रखती थी। आप क्या कहेंगे? आज बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कलाम को दुआ से
अलग कर रखा है, और वो ऐसे दुआ करते हैं जबकि हमारे पास वादा है, तुम जो कुछ मांगोगे मैं करूंगा। तो फिर हम दुआ में कुछ भी मांग सकते हैं। हमारे पास ऐसा कोई वादा नहीं है कि हम दुआ में कुछ भी मांग सकते हैं और खुदा हमारा जवाब देगा। ये गलत और ख़तरनाक भी है। गलत क्योंकि इस तरह खुदा हमारा खादम बन जाता है, और ये ख़तरनाक है क्योंकि अगर हम ये मान लें कि जो हम मांगेंगे खुदा हमें देगा, तो हमें क्या पता कि हमारी दुआ हमारे लिए भलाई और खुदा उसकी के मर्जी के जलाल का मुताबिक है। सबब है कि नहीं, उसकी मर्जी है या नहीं। ये यूहन्ना उसके 15वें बाब की बहुत अहम आयत है। अगर तुम मुझ में कायम रहो और मेरी बातें तुम में कायम रहें, तो जो तुम चाहो मांगो तुम्हारे लिए हो जाएगा। सो खुदावन ने हमें एक वादा बख्शा है कि हम जो चाहे मांगें वो हमारे लिए हो जाएगा। लेकिन उसने एक शर्त भी रखी है, अगर तुम मुझ में कायम कायम रहो रहे। और मेरी बातें तुम में कायम रहें। सो अगर हम बाइबल समझते हैं और मसीह में कायम रहते हैं, तो हम वो ही मांगेंगे जो खुदा के दिल के मुआफिक है, और यही दानियल ने यहाँ पर किया। मैं फर्जी बहस पर मबनी एक सवाल पूछूंगा। फर्ज करें कि 70 बरस की तकमील से पहले असीरी से तंग आकर ये दुआ करता कि खुदावंद उन्हें असीरी से बहाल कर, क्या ऐसा होता? हरगिज नहीं, क्योंकि नहीं। खुदा अपने इल्हामी कलाम को नहीं बदलता। कभी इसलिए नहीं। कि दानियल बेजार हो गया। भले ही वो बेजार हो जाए, उसे 70 बरस तक सब्र करना है। जब 70 बरस पूरे हो गए तो उसने दुआ की और खुदा ने जवाब दिया। सो अगर हम खुदा की मर्जी के मुताबिक मांगते हैं, जिसे बाइबल में खुदा ने जाहिर कर रखा है, तो मैं सच कहता हूं कि वो हो जाएगा। और ये दुआ करना भी गलत नहीं है कि सारी दुनिया मसीह की हो जाए। नहीं, लेकिन क्या आज ऐसी दुआ कभी का नहीं। वक्त है? नहीं, आज नहीं है। खुदा गैर कौमों के पास नहीं गया कि उन्हें अपने वास्ते ले, बल्कि उसने उन्हें अपने नाम की खातिर मुंतखब किया। कुछ लोग ये मान लेते हैं जिनका ईमान ऐसा नहीं है, वो कम इत्काद हैं। ये सच्चाई नहीं। हम खुदा की बातों का यकीन करते हैं कि वो होंगी, और जो कुछ खुदा ने नहीं कहा हम उस पर यकीन नहीं रखते, क्योंकि हम कलाम पर ईमान रखते हैं। ठीक है, अब हम कलाम की मुनादी करते हैं। खुदावन गैर कौमों में जाता है ताकि उनमें से लोगों को निजात दे, लेकिन आने वाले दिनों में जमीन खुदावन के इरफान से मामूर होगी, बिल्कुल। और ऐसा मसीह की 1000 साला बादशाही में होगा, सही। कलीसिया के उठाए जाने के 7 बरस बाद। अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, फिर मुताले में आगे बढ़ेंगे। तारीख बताती है कि अंतोखुस एपिफानस यरूशलेम में कहर आलूद होकर आया और खुदा के लोगों से इंतकाम लेने का ऐलान किया। यहाँ तक कि उसने अपने रथ चलाने वाले से कहा कि रुक मत, जल्दी कर, ताकि वो खुदा के लोगों पर अपना गजब उंडेले। वो यरूशलेम में आया तो उसने सरदार काहिन को माजूल कर दिया, हैकल को लूटा और खुदा की इबादत को बुत परस्ती से तब्दील किया। वो यरूशलेम को बनी इसराइल का कब्रिस्तान बना देना चाहता था। बहरहाल तारीख कहती है कि अचानक उसको आंतों में एक लाइलाज बीमारी फूट पड़ी और वो पेट के दर्द में मुब्तला हुआ और एक अफसोसनाक मौत मरा। और मरते हुए उसने बताया कि उसकी बीमारी की वजह उसकी शरारत थी, जो उसने खुदाए वाहिद की इबादत के साथ की और खुदा के फर्जंदों यानी बनी इसराइल के खिलाफ की। प्यारे भाई, खुदा हमारे लिए और हमारी तरफ है, दुश्मन की धाड़ चाहे कैसी ही हो। तीसरी आयत में लिखा है, और मैंने खुदा की तरफ रुख किया और मैं मिन्नत और मुनाजात करके और रोज़ा रखकर और टाट ओढ़कर और राख पर बैठकर उसका तालिब हुआ। मुझे दानियल की दुआ के मुतालिक बताइए, और ये रोज़ा रखकर मिन्नत करने का क्या मतलब है? जी भाई यूसुफ। जब हमें कुछ चाहिए होता है तो हम अपने खुदा से मांगते हैं। ये दुआ है। कभी कभार खुदा हमारी दुआओं का जवाब नहीं देता, क्योंकि उसमें वो चाहता है कि हमारे अंदर शिकस्ता दिली और हलीमी भी जाहिर हो। दानियल ने यहाँ यही किया। वो कहता है मिन्नत और मुनाजात करके, रोज़ा रखकर और टाट ओढ़कर, राख पर बैठकर। ये 3 बातें, रोज़ा रखना, टाट ओढ़ना और राख पर बैठना, एक साथ कुछ कह रही हैं। ये खुदा से कहती हैं कि हम जिस चीज़ के लायक नहीं हैं, अगर वो तू हमें अता करे तो ये तेरी ही रहमत और भलाई का सबब है। हम इसलिए नहीं मांगते कि हम किसी बात के हकदार हैं। हम खाने के हकदार नहीं और हम पीने के हकदार नहीं जो तू जंगली जानवरों को अता करता है। तू ऐ खुदा परिंदों और चौपाओं को खिलाता है। इस सूरत में हम इस बात का ऐलान करते हैं कि आए खुदा, मैं किसी चीज़ का हकदार नहीं और तेरी ही रहमतों के भरोसे हूँ। सो मैं कहूँगा कि
یہ خوبصورت بات ہے کہ دانیل نے معمولی دعا نہ کی بلکہ منت اور مناجات اور روزہ رکھا۔ اس نے مسلسل دعا کی، روزہ رکھا، ٹاٹ اوڑھا اور خاک پر بیٹھ کر اپنے نالائق ہونے کا اعلان کیا۔ ہمیں یاد ہے کہ مسیح ایک بار پہاڑ سے نیچے آیا تو اس کے شاگرد حیران تھے کہ وہ ایک بدرو گرفتہ کو آزاد نہ کر سکے تھے۔ بعد ازاں مسیح نے اکیلے ہی انہیں بتایا کہ وہ اس بدروح کو کیوں نہ نکال سکے۔ سو اس نے ان سے کہا کہ یہ قسم دعا کے سوا کسی اور طریقے سے نہیں نکل سکتی، اور اگر خداوند صرف آپ کو دعا سے جواب نہ دے تو آپ کو روزہ رکھنا ہے اور خداوند کے حضور خود کو حلیم کرنا اور اس کے وعدوں پر بھروسہ کرنا ہے اور کہنا ہے کہ میں اس لائق نہیں لیکن تیری رحمت پر تکیہ کرتا ہوں، اور تب خداوند آپ کی دعاؤں کا جواب دے گا۔ سو یہ دعا جو دانیل نے کی، پہلے تو اس کی بنیاد کلام مقدس ہے اور دوسرا اس کا تعلق روزے سے ہے، اور ہم نے سیکھا کہ روزہ رکھنا ہے خود کا نالائق جاننے کو پیش کرتا ہے کہ میں کھانے کے لائق نہیں اور میں اپنے روزمرہ کے کاموں کو کرنے کے لائق نہیں، بلکہ میں خود کو تیرے حضور انڈیلتا ہوں۔ میں خود کو کچھ نہیں سمجھتا بلکہ مکمل طور پر تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں۔ جب اس نے دعا شروع کی، اس نے خداوند خدا کو مخاطب کیا کہ اور میں نے خداوند خدا اپنے خدا سے دعا کی اور اقرار کیا اور کہا کہ اے خداوند عظیم اور محیب خدا، تو اپنے فرما بردار محبت رکھنے والوں کے لیے اپنے عہد و رحم کو قائم رکھتا ہے۔ وہ خدا کو عظیم اور محیب اور عہد کو قائم رکھنے والا کہتا ہے، مطلب وہ خدا کی صفات بیان کرتا ہے۔ سو اس دعا کا تعلق خدا کی صفات سے ہے۔ آپ اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ جب ہم خدا کے پاس جاتے ہیں تو یہ جاننا بہت اچھا ہے کہ خدا کون ہے۔ عبرانیوں 11 میں وہ کہتا ہے اس لیے کہ خداوند کے پاس آنے والے کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور بدلہ اپنے دیتا طالبوں کو بدلہ دیتا ہے۔ سو ضرور ہے ہم جانے کہ خدا موجود ہے، اور ہم جانے کہ خدا اپنی منت کرنے والوں کے آگے کبھی اپنا کان بند نہیں کرتا۔ اس غریب نے اپنی دعائی دی اور خدا نے سنی۔ ہمیں خدا کی صفات کا علم ہونا بہت ضروری ہے۔ وہ ہے جو اپنے عہد اور لا تبدیل محبت کو ان کے واسطے قائم رکھتا ہے۔ ہمارے لیے یہ جاننا اہم ہے کہ وہ رحیم اور راست ہے۔ اس دعا میں وہ اعتراف کرتا ہے کہ وہ راست ہے۔ وہ خدا کو اس کے کام کے لیے مجرم نہیں ٹھہراتا، اور وہ 11ویں آیت میں یہ کہتا ہے کیونکہ ہم اس کے گناہگار ہوئے اور اس نے جو کچھ ہمارے اور ہمارے قاضیوں کے خلاف کیا جو ہماری عدالت کرتے تھے، فرمایا ہم پر بلائے عظیم لا کر ثابت کر دکھایا۔ یعنی وہ خدا کو راست کہتا ہے کہ خداوند جو کچھ تو نے اپنے لوگوں سے کیا وہ برا یا نا انصاف نہیں ہے، ہم اسی لائق ہیں، اور وہ خدا کو راست کہتا لیکن وہ رحمتوں کا طلبگار ہے۔ 16ویں آیت میں وہ کہتا ہے اے خداوند میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو اپنی تمام صداقت کے مطابق اپنے قہر و غضب کو اپنے شہر سے معقوف کر، اور پھر 18ویں آیت میں کہتا ہے دیکھ ہم تیرے حضور اپنی راست بازی پر نہیں بلکہ تیری بے انتہا رحمت پر تکیہ کر کے مناجات کرتے ہیں۔ خدا سے رجوع کرنا ہے اس لیے نہیں کہ ہم راست باز ہیں بلکہ اس لیے کہ اس کی رحمت عظیم ہے۔ سو میری دعا کی بنیاد کلام ہونا چاہیے، اور یہ کہ مجھے حلیمی سے دعا کرنی ہے، جیسے روزہ رکھ کر دعا کرنا، جو کہ خدا کے حضور شکستہ دلی کی علامت ہے، اور اپنی دعا میں مجھے خدا کی صفات کو بھی مد نظر رکھنا ہے۔ وہ رحمت کا خدا ہے جو عہد کو قائم رکھتا ہے اور جو اپنے منہ سے نکلی ہوئی بات کو بدلتا نہیں ہے۔ میں ایک اور بات کہنا چاہوں گا بھائی، دعا کے متعلق ایک غلط تصور یہ بھی ہے کہ دعا سے ہم مقبولیت کماتے ہیں اور یہ مقبولیت ہماری قابلیت بن جاتی ہے، اور مجھے یہ حق ہے کہ میں خداوند سے درخواست کروں۔ دراصل یہ دعا کے تصور کے خلاف ہے۔ پہلے تو خدا تاجر نہیں ہے، ہم خدا سے کاروبار نہیں کر سکتے، گویا کہ وہ ایک ایئر لائن ہے اور وہاں پر بہتر پوائنٹ کمانے سے ہمیں اچھی کلاس ملتی ہے۔ ایسا نہیں، خدا دینے والا باپ ہے۔ ہمیں سمجھنا ہے ہم اس لائق نہیں ہیں، لیکن وہ ہم سے محبت رکھتا ہے اور خدا کی نظر میں دینا لینے سے مبارک ہے۔ سو اگر دعا کے حوالے سے ہم میں ایک غلط تصور پایا جاتا ہے کہ دعا کرنے سے ہمیں امید ہے کہ اس تصور کو درست کیا جائے گا، کیونکہ ایسا نہیں ہے کہ ہم خدا کے حضور پوائنٹ کماتے ہیں، بلکہ ہم اس کی لامحدود رحمت اور اس کے لامحدود فضل کے وسیلے اس سے دعا کرتے ہیں۔ صحیح۔ 17ویں آیت سے وہ کہتا ہے پس اب اے ہمارے خدا اپنے خادم کی دعا اور التماس سن، اور اپنے چہرے کو اپنی ہی خاطر اپنے مقدس پر جو ویران ہے جلوہ گر فرما۔ اے میرے خدا کان لگا کر سن اور آنکھیں کھول کر ہمارے ویرانوں کو اور اس شہر کو جو تیرے نام سے کہلاتا ہے دیکھ کے ہم تیرے حضور اپنی راست بازی پر نہیں بلکہ تیری بے نہایت رحمت پر تکیہ کر کے مناجات کرتے ہیں۔ اے خداوند سن، اے خداوند معاف فرما، اے خداوند سن لے اور کچھ کر، اے خداوند میرے خدا اپنے نام کی خاطر دیر نہ کر،
کیونکہ تیرا شہر اور تیرے لوگ تیرے ہی نام سے کہلاتے ہیں۔ تیرے نام کا تذکرہ دعا میں اس کی کیا اہمیت ہے؟ دیکھیں، یہی واحد بنیاد ہے کہ جس پر ہم دعا میں تکیہ کر سکتے ہیں، اور واضح رہے کہ موسیٰ نے اسے سمجھا، کیونکہ اس نے خداوند سے کہا تو پھر تو اپنے بزرگ نام کی خاطر کیا کرے گا؟ اور یشوع اور تمام دینداروں نے یہی کہا۔ زبور 115 میں لکھا ہے کہ ہم کو نہیں اے خداوند بلکہ اپنے ہی نام کو جلال بخش۔ اور نئے عہد نامے میں مسیح نے ہمیں سکھایا کہ جب ہم دعا کرتے ہیں ہمیں مسیح کے نام سے مانگنا ہے۔ اگر میرے نام سے مجھ سے کچھ چاہو گے تو میں وہی کروں گا، اور ہمیں اسی نام پر تکیہ کرنا ہے جس نام سے ہمیں ساری برکتیں اور نعمتیں ملی ہیں۔ اب ہم مہمانوں سے ان کا سوال جانیں گے۔ دانیل نے یہاں اپنی دعا میں اپنی قوم کے ساتھ خود کو کیوں شامل کیا؟ حالانکہ گناہ تو قوم نے کیا تھا، نہ کہ اس نے۔ جی بھائی یوسف۔ در حقیقت خود کو قوم کے ساتھ ایک کرنا ایک طرح کی نیکی ہے جو خدا کے دل کو خوش کرتی ہے، جبکہ خداوند نے جدعون سے کہا کہ اے زبردست سورما، خداوند تیرے ساتھ ہے، اور جدعون نے جو جواب خداوند کو دیا، خداوند کو اس جواب سے خوشی ہوئی۔ کاش کہ ہم بھی اس سے سیکھیں۔ اگر خداوند ہی ہمارے ساتھ ہے تو ہم پر یہ تمام حادثات کیوں گزریں؟ اس کے سب عجیب کام کہاں گئے جن کا ذکر ہمارے باپ دادا ہم سے یوں کرتے تھے؟ سو ہمیں خداوند کے لوگوں سے خود کو بالاتر نہیں جاننا، بلکہ خود کو ایک کرنا ہے، جیسے دانیل نے یرمیا سے سیکھا، اور پھر عزرا اور نہمیا جو دانیل کے بعد آئے انہوں نے دانیل سے سیکھا، اور پھر جب عزرا نے عزرا کے 9ویں باب میں دعا کی، اور جب نہمیا نے نہمیا کی کتاب کے 9ویں باب میں دعا کی، انہوں نے دانیل کی کتاب کے 9ویں باب سے دانیل کی تقلید کی۔ دانیل نے کیا کیا؟ اس نے خود کو قوم کے ساتھ متفق کیا۔ عزرا نے کیا کہا؟ ہم نے خطا کی، اے خداوند صداقت تیری ہے۔ نہمیا نے کیا کیا؟ اس نے خود کو لوگوں کے ساتھ ایک کیا جن میں وہ بھی شامل تھے جنہوں نے گناہ کیا۔ یقیناً یہ تینوں اس کا ایک چھوٹا سا عکس اپنے اندر رکھتے ہیں جو ان سے نہایت بڑا ہے، اور یہ سچ ہے کہ ہم دانیل، عزرا اور نہمیا میں غلطی نہیں پاتے، لیکن بالآخر وہ انسان ہیں جن میں گناہ ہے۔ صحیح۔ لیکن ایک عظیم شخص ہے جس کے متعلق خدا کہتا ہے اپنے ہی عرفان سے میرا صادق خادم بہتوں کو راست باز ٹھہرائے گا، کیونکہ وہ ان کی بدکاری خود اٹھا لے گا۔ اور اسی لیے اس عظیم شخص نے سب کے گناہوں کو اٹھا لیا اور خطا کاروں کی شفاعت کی۔ اور کس نے خطا کاروں کی شفاعت کی؟ اور وہ کون ہے جس نے ہمیں اس سے ملا دیا؟ حالانکہ وہ خود پاک ہے، جس میں کوئی گناہ نہیں، وہ مسیح ہے، جسے جب صلیب پر لٹکایا گیا تو گویا اس نے کہا ان کے گناہ مجھ پر لاد دے، میں ان کا حساب دوں گا۔ شکریہ بھائی، ہم قسط کے اختتام پر ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ کے ہمراہ مطالعے میں بہت لطف آیا، اور میں اگلی قسط کے لیے بے صبری سے منتظر ہوں، جس میں ہم 70 ہفتوں کی عظیم نبوتوں کا مطالعہ کریں گے جو دانیل کی کتاب میں ہے۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ 9ویں باب کا پہلا حصہ دانیل کی دعا کے حوالے سے ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ دعا کی بات کرے، وہ دانیل کے کلام مقدس یا مقدس کتابوں سے تعلق کی بات کرتا ہے، خاص کر نہمیا کی کتاب سے۔ آپ میں سے کوئی یہ بتائے کہ اس سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ چونکہ بائبل مقدس کئی کتابوں کا مجموعہ ہے، سو یہ کتاب مقدس بھی کہلاتی ہے۔ جو کچھ ہم یہاں پڑھتے ہیں اس کے مطابق دانیل یرمیا کی نبوت کا راز تھا، خاص کر 25ویں باب کا، جس میں 70 ہفتوں کی نبوت کا ذکر ہے۔ سو وہ خدا کے حضور آیا اور اس نے دعا کی، چونکہ اس نے جا لیا کہ 70 ہفتے مکمل ہو چکے ہیں۔ ٹھیک ہے؟ صحیح جی ٹھیک ہے۔ اس نے اپنا چہرہ خداوند کی طرف کیا اور اس سے دعا کی کہ آئے خداوند عظیم اور محیب خدا، تو اپنے فرما بردار محبت رکھنے والوں کے لیے اپنے عہد و رحم کو قائم رکھتا ہے۔ اس نے خدا میں کیا دیکھا اور اسے کس طور پر مخاطب کیا؟ اس نے خدا کی صفات کو سمجھا، اور خدا اسے بدلتا نہیں جو اس کے لبوں سے نکلتا ہے، اور وہ اپنے عہد اور لا تبدیل محبت کو قائم رکھتا ہے۔ صحیح ٹھیک ہے، آپ سب کا شکریہ۔ بھائی یوسف، آپ کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کی قسط سے ہم نے سیکھا کہ دانیل جس نے رویا دیکھی اور جس پر سب سے بڑے مکاشفات کو ظاہر کیا گیا، وہ مرد دعا بھی تھا۔ وہ شخص وہ تھا جس کی دعا کلام مقدس سے جڑی تھی۔
اور ہم نے جانا کہ دانیال نے اپنی دعا میں خدا سے بات کرتے ہوئے اس کی صفات کو ملحوظ خاطر رکھا۔ اس نے خدا سے دعا میں بات کرتے ہوئے خود کو اپنے لوگوں کے ساتھ ایک کیا، اور جب اس نے خود کو اپنے لوگوں کے ساتھ ایک کیا، اس نے اپنی قوم کے گناہوں کا اعتراف کیا۔ اس نے خود کو اپنے لوگوں سے جدا نہ کیا کہ انہیں خود کو مجرم اور قصوروار ٹھہرائے۔ اور ہم نے عزرا کی کتاب میں بھی جانا کہ اس نے دعا میں خود کو قوم کے ساتھ ایک کیا، اور ہم نے نہمیہ 9ویں باب میں بھی جانا کہ اس نے بھی دعا میں خود کو قوم کے ساتھ ایک کیا۔ میں چاہتا ہوں کہ میں اور ساری دنیا کے تمام ایماندار ایسا کریں کہ جب ہم دعا کریں اپنے بھائیوں کو مجرم نہ ٹھہرائیں، بلکہ انہیں خداوند کے حضور میں رکھے، خود کو اپنے بھائیوں کے ساتھ ایک کریں اور دعا کے وسیلے انہیں اٹھائیں۔ خدا سے حلیمی کے ساتھ بات کریں، دعا میں کبھی تکبر کو مت آنے دیں، بلکہ ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ دعا کریں۔ خدا ان کا دروازہ حلیمی سے کھٹکھٹائیں اور خدا کی بڑی رحمتوں پر بھروسہ رکھیں۔ جب آپ دعا کریں تو خدا کے حضور اپنے بھائیوں کو مجرم نہ ٹھہرائیں اور ان کے گناہوں کا ذکر نہ کریں، بلکہ خدا کی بڑی رحمت کی بات کریں۔ جبکہ آپ اس کے حضور میں کھڑے ہیں، جو کوئی یہ کر سکتا ہے وہ خدا کے لوگوں کا رہنما بننے کے لائق ہوگا۔ جو یہ کر سکتا ہے خداوند اسے اپنے لوگوں کی بیداری کے واسطے استعمال کرے گا۔ جو ایسا کرتا ہے وہ ہے جو خدا کے لوگوں کے بوجھ کو دعا کے وسیلے اپنے کندھوں پر اٹھاتا ہے۔ کاش کہ ہر ایماندار اپنے بھائیوں کے ساتھ ایسا ہی کرے اور دعا کا صحیح طور پر طریقہ سیکھے، جس کی بنیاد خدا کا کلام ہے۔ ہمیں خدا کے کلام کے مطابق دعا کرنی ہے اور خدا کی صفات کو سمجھنا ہوگا۔ آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، جس میں ہم ایک دلچسپ موضوع پر بات کریں گے۔ ابھی پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، آپ سے اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ ولم يعرفوك ولم يعلموا بأنك من أجلهم قد أتيت لهم وارتضيت بما قدموا، وأنك من أجل كل الأنام بصبر تحملت كل الألام، وذقت العذاب ومر السقام. حبيبي لكي تمحو عني اللثام، تجرعت كأسي وأنت الإله، تجرعت كأسي وأنت الإله، تجرعت كأسي وأنت الإله. حبيبي وأنت الذي ما فعلت رديا جعلت لأجلي ردي، كشاة تساق إلى الذبح صرت وكاللص صرت أيا سيدي، فيا لي من آثم معتدي ويا لك من غافر مفتدي، تدق يداه فداء يدي، فماذا أرد لك سيدي وأنت العلي وأنت الإله، لك القلب وديه طول الحياة، لك القلب وديه طول الحياة. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں نام، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.